अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, अमेरिका की इमिग्रेशन सिस्टम में एक नई और बहुत बड़ी पेशरफ सामने आई है, जहां सदर डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसियों के तहत एक खुफिया डिवीज़न कायम किए जाने का इंकशाफ हुआ है। बहुत सारी पॉलिसीज़ उनकी तरफ से आ रही हैं, लेकिन ये बहुत ही हैरान कुन और डिफरेंट चीज़ है। रिपोर्ट्स के मुताबिक, जो डिफरेंट मीडिया रिपोर्ट्स हैं उनके मुताबिक, अमरीकी शहरियत और इमिग्रेशन सर्विसेज यानी USCIS के अंदर एक नई टैक्टिकल ऑपरेशंस डिवीज़न कायम कर दी गई है। ये वही इदारा है जो आम तौर पर आपके वीज़ा, ग्रीन कार्ड और शहरियत जैसे जो कानूनी इमिग्रेशन के मामलात हैं उनको संभालता है। लेकिन अब इसी इदारे के अंदर एक ऐसा यूनिट बना दिया गया है जिसका काम जो मुख्तलिफ़ केसेस हैं उनको दोबारा खोलना और उनकी जो कानूनी हैसियत है उसको चैलेंज करना है, उसको दोबारा परखना है, उसको देखना है। ये जो रिपोर्ट्स हैं इनके मुताबिक इस डिवीज़न में तकरीबन 80 अफराद शामिल हैं और इस सारे डिवीज़न को मुख्तलिफ़ टीमों के अंदर तकसीम किया गया है। इन टीमों में जो एक अहम टीम है वो डी नेचुरलाइजेशन के ऊपर काम कर रही है, यानी शहरियत से महरूम करने का जो काम है वो उनके ज़िम्मे है। यानी ये ऐसे अफराद की शहरियत ख़त्म करने के केसेस तलाश करना जिन्हें पहले अमरीकी शहरियत दी जा चुकी है लेकिन कोई ना कोई गड़बड़ है और उसको दोबारा ख़त्म करना चाहते हैं। इसी के साथ एक और टीम है रेफ्यूजी वेटिंग। वो इस सारे अमल के ऊपर काम कर रही है जहां पहले से मंजूर शुदा जो पनाह गुज़ीन के केसेस हैं, पनाह गुज़ीनों के, उनको दोबारा जांचा जा रहा है। और एक टीम जो है वो फ्रॉड डिटेक्शन और नेशनल सिक्योरिटी के नाम पर काम कर रही है, जबकि एक और टीम जो है वो लीगल परमानेंट रेजिडेंट्स यानी ग्रीन कार्ड होल्डर्स के केसेस को देख रही है, ताकि ऐसे केसेस का जो है वो सुराग लगाया जा सके, उनको तलाश किया जा सके जहां उनका स्टेटस वापस लिया जा सके, उनसे ग्रीन कार्ड जो है वो वापस ले लिया जा सके। इस जो नए ढांचे की निगरानी है वो डैनी एंड्रेट कर रहे हैं, जिन्हें नेशविल में नए USCIS फील्ड ऑफिस का इंचार्ज बनाया गया है। एक साबिक पॉलिसी एनालिस्ट हैं सारा पियर्स। उनके मुताबिक ये तब्दीलियां इस वक्त की जा रही हैं, एक ऐसे यानी कि वक्त में की जा रही हैं जब इदारा पहले ही शदीद मसाइल का शिकार है। और उन्होंने मीडिया आउटलेट से बात करते हुए ये भी कहा कि गुज़िश्ता साल इस इदारे ने हज़ारों मुलाजमीन खो दिए और अब उनके पास दरख्वास्तों का जो बैकलॉग है, जो एप्लीकेशंस का बैकलॉग है, रिकॉर्ड सतह पर पहुंच चुका है। और एक जो उन्होंने एस्टिमेटेड दिया है फिगर, वो कहती हैं 2020 के मुकाबले में तकरीबन 2 गुना हो चुका है। यानी अगर 10,000 थे तो 20,000, अगर 1 लाख थे तो 2 लाख, 5 लाख थे तो 10 लाख। मज़ीद ये कि जो फ्रॉड डिटेक्शन डिवीज़न है वो पहले से बहुत ज़्यादा बड़ा हो चुका है, लेकिन उसके बावजूद जो वसाइल हैं उनको इमिग्रेशन दरख्वास्तों की प्रोसेसिंग के बजाय डिपोर्टेशन का जो उससे रिलेटेड काम है उनसे उनकी तरफ जो है वो मुंतकिल किया जा रहा है। और जो डिफरेंट आदाद शुमार हैं जो हमारे सामने आए हैं वो ये बताते हैं कि गुज़िश्ता साल USCIS की वर्क फोर्स में तकरीबन 11% कमी आई, जबकि इसी अरसे के दौरान इदारे को इमिग्रेशन गिरफ्तारियों के लिए भी इस्तेमाल किया जाने लगा। यानी 11% वर्क फोर्स कम हुई, लेकिन उसके बाद काम मज़ीद बढ़ गया और सितंबर में एक नया कानून मंजूर किया गया जिसके तहत USCIS को खुसूसी एजेंट्स भर्ती करने की इजाज़त दी गई। इनका मकसद सिर्फ एक था कि गिरफ्तारियों में ज़्यादा से ज़्यादा टीमें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग, ज़्यादा से ज़्यादा ऑफिशियल जो है वो हिस्सा ले सकें। और हालिया जो जॉब लिस्टिंग्स हैं उसमें ऐसे अफराद की तलाश की जा रही है जिन्हें होमलैंड डिफेंडर्स का नाम दिया जा रहा है या उन्हें होमलैंड डिफेंडर्स कहा जा रहा है। और ये तमाम इक़दामात इस बात की निशानदही करते हैं कि एक ऐसा इदारा जो पहले सिर्फ कानूनी इमिग्रेशन को फैसिलिटेट करने के लिए बनाया गया था, सहूलत देने के लिए बनाया गया था, अब उसके जो किरदार है उसमें नुमायाँ तब्दीली आ रही है, बल्कि आ चुकी है। इमिग्रेंट्स के लिए इस खबर का क्या मतलब है? इमिग्रेंट्स के लिए इसका मतलब ये है कि न सिर्फ जो नए एप्लीकेंट्स हैं, जो नए दरख्वास्त देने वाले लोग हैं, बल्कि वो भी जो पहले ग्रीन कार्ड या शहरियत हासिल कर चुके हैं, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट जो कैटेगरीज़ हैं, उनके केसेस को भी दोबारा खोला जा सकता है और खोला जा रहा है। ख़ास तौर पर डी नेचुरलाइजेशन और री वेटिंग जैसे इक़दाम जो हैं वो मुस्तक़बिल में कानूनी हैसियत के हवाले से जो गैर यकीनी सूरत हाल है वो पैदा कर सकते हैं। और ये इस वक्त की जो है वो लेटेस्ट डेवलपमेंट है कि USCIS को
کس طرح سے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ ڈی نیچرلائزیشن کے لیے استعمال کر رہی ہے. گرین کارڈ کا جو جن لوگوں کے پاس موجود ہے، اگر ان کے ریکارڈ میں کوئی ایسی چیز، کوئی ایسا کام، کوئی ایسی وہ کہتے ہیں نا کہ کوئی لغزش نظر آتی ہے کہ جس کی بنیاد کے اوپر ان کو محروم کیا جا سکتا ہے، تو ان ٹیموں کے ذمے مختلف جو ڈویژن کے اندر بنائی گئی ہیں یہ 4-5 ٹیمیں، ان کے ذمے یہ کام لگایا گیا ہے کہ وہ ایسے لوگوں کو تلاش کریں، ایسے لوگوں کے کیسز کو فائنڈ آؤٹ کریں، اور پھر ان کے کیسز کو آگے بڑھا کر ان سے جو بھی ان کے پاس اسٹیٹس ہے، مثلا اگر کسی کے پاس گرین کارڈ ہے تو اس سے گرین کارڈ واپس لیا جائے. اور اوبویسلی جب گرین کارڈ واپس لیا جائے گا یا شہریت واپس لی جائے گی یا ریفیوجی اسٹیٹس واپس لیا جائے گا یا آپ کے پاس کوئی اسائلم ہے یا کوئی بھی آپ کا معاملہ ہے، جب آپ سے وہ واپس لیا جائے گا تو اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ آپ پھر ڈیپورٹیشن کے لیے بھی تیار ہو جائیں. کیونکہ ایسا نہیں ہوگا کہ آپ کے پاس ایک سٹیٹس ہے وہ واپس ہو جائے گا، آپ پھر اللہ اللہ خیر صلی اللہ رہنے لگ جائیں گے اور نظام آگے چلتا رہے گا. ایسا نہیں ہوگا. آپ کو اس وقت جب یہ ساری چیزیں فیس کرنی پڑیں اگر خدا نخواستہ، تو پھر آپ اپنا جو سٹیٹس ہے اس سے تو محروم ہو گئی ہوں گے، ڈیپورٹیشن بھی آپ کا انتظار کر رہی ہوگی، اور پھر شاید امریکہ کے دروازے جو ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ کے اوپر بند ہو جائیں. کیونکہ اب جو دیکھا جا رہا ہے، جو پرکھا جا رہا ہے، جو جانچا جا رہا ہے، وہ صرف اور صرف یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے کسی فراڈ کے تحت، کسی 2 نمبری کے تحت، کسی غلط بیانی کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ اگر شہریت حاصل کی ہے، اگر اس نے اپنا کیس پروسیس کروایا ہے کسی بھی وقت، کسی بھی ٹائم کے اوپر، تو اس شخص کو جو ہے وہ گرفتار کیا جائے، اس کو ٹریس کیا جائے، پھر اس کو گرفتار بھی کر سکتے ہیں، پھر اس کو ڈیپورٹ بھی کر سکتے ہیں. اور اس سارے کا مقصد صرف اور صرف وہی کہ جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کا ایک ہی ایجنڈا ہے، ماس ڈیپورٹیشن. وہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی ایسا بندہ کہ جس نے کوئی بھی جرم کیا ہے، چھوٹا ہے، بڑا ہے. اور اب ایک ڈیفینیشن میں آپ کے سامنے دوبارہ رکھ دیتا ہوں، ہم کئی مرتبہ یہ ڈسکس کر چکے ہیں لیکن نئے سننے والوں کے لیے یہ امپورٹنٹ ہے کہ اگر آپ نے اللیگلی بارڈر بھی کراس کیا ہے کسی زمانے میں، کسی وقت، تو آپ کا یہ بارڈر کراس کرنا بھی اب جرم ہے. کیونکہ یہ کئی مرتبہ سوال بھی پوچھا گیا وائٹ ہاؤس میں بھی، اور دیگر جو آفیشلز ہیں ان کے سامنے بھی یہ سوال آیا کہ اگر کسی نے کسی زمانے میں بارڈر کراس کیا تھا تو انہوں نے کہا جی بارڈر کراس کرنا ہی ایک اللیگل کام ہے، تو اس کے بعد اگر آپ نے کوئی سٹیٹس حاصل کر بھی لیا ہے، کوئی آپ کا پروسیس ہو بھی چکا ہے، تو اٹ ڈزنٹ مین کہ آپ کو اس کی جو پچھلے جرم کی ہے یا جو پچھلے کام آپ نے کیے ہیں اس کی عام معافی مل جائے گی. اس وقت کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ کہیں سے بھی کوئی بھی ایک چھوٹا موٹا بھی عذر تلاش کیا جا سکے، کوئی ایسا کام سامنے لایا جا سکے کہ جس کی بنیاد کے اوپر لوگوں کو جو ہے وہ کسی بھی ان کا سٹیٹس ہے، کوئی بھی ان کے پاس چیز ہے، اس سے محروم کیا جا سکے. تو ابھی جو پالیسیز ہیں وہ اوورآل صرف ایک ہی سمت میں جاتی دکھائی دے رہی ہیں کہ جتنی سختی آپ کر سکتے ہیں، جتنا آپ لوگوں کو سکویز ان کر سکتے ہیں اتنا کریں، اور کوشش یہ کریں کہ جتنے لکوناز ہیں، جتنے کوئی کہتے ہیں نا کہ لوپ ہولز ہیں، جتنے کسی کے کوئی چیز ہاتھ آتی ہے اتنا فوکس کریں. اور یہ جو 4-5 ڈویژنز بنائے گئے ہیں ان کا بھی پرائم فوکس یہ ہے کہ یہ زیادہ سے زیادہ توجہ کے ساتھ ڈفرینٹ کیٹیگریز کے لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کریں اور پھر ان کے خلاف ایکشن لیا جا سکے. ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کا یہ پلان جو ہے وہ اب کھل کر سامنے آ چکا ہے کہ جس کے اندر خفیہ جو ہے وہ ڈویژنز بھی بنائے گئے ہیں، اور اب اس کے بعد اس کے اوپر کام بھی ہو رہا ہے اور لوگوں کو ٹریس آؤٹ بھی کرنا شروع کیا جا چکا ہے. اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا. آپ بھی دیکھتے پڑھتے سنتے رہیے گا. آج کے ویلاگ سے اتنا ہی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.